करते हो, अक्सर तेल कोलेस्ट्रॉल को कम करने के बजाय बढ़ाते हैं, आप में उसको मोटापा लेकर आते हैं। जैतून में फैट नहीं है। ये तो इस पे तो पूरी पूरी अब मैं क्या तकरीरें करूं। दुनिया का सबसे बेहतरीन ऑयल जो समझा जाता है ना इस वक्त, वो कौन सा समझा जाता है? और आप उन कौमों को देखो जिनकी सुबह शाम खुराक में ऑलिव ऑयल शामिल है, आप उनकी सेहतें और उनके कलर को देखो आप जाके, ऐसा उनके चेहरे चमकदार और शफाफ हो जाते हैं ना। हम लोग तो पराठों के डसे में है ना। अब आप जैतून पी के वो कलर नहीं ला सकते जो शाम में और फिलिस्तीन में लोगों का होता है। समझ रहे हो? आप समझने के अच्छा बन सकते होगा, थोड़े से 2-4 धब्बे शायद कम हो जाएं, बाकी वो तो बचपन से उनकी तो जीन्स में ये चीज शामिल हो गई है ना। वरना जो कौमें जैतून खाती आ रही है ना ऑयल में, आप उनके जो है ना वो उनकी सेहतें देखो, आप उनकी खूबसूरती देखो, आप हैरान हो जाओगे। तो इसमें बड़ी शफाफियत है। और दूसरी चीज है इंजीर के अपने फजाइल हैं। इस पे भी पूरी पूरी किताबें आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं, डॉक्टरों से पूछ सकते हैं इंजीर का बीज कैसा होता है, उसके अलग फायदे हैं, उसमें जो कार्ब है वो किस टाइप का कार्ब है, जो उसमें निशास्ता है ना वो किस निशास्ते की भी तो कितनी किस्में हैं। तो अल्लाह क्या कहते हैं, अच्छा बाज तबीबों में लिखा है कि अल्लाह ने इंजीर और जैतून का इकट्ठा जिक्र किया ना, आप इंजीर को जैतून में भिगो के खाएं, तो ये कॉम्बिनेशन है। तो अल्लाह ने 2 मादी चीजों का जिक्र किया, वतीनी व जैतून, जो किसके लिए बनाई गई हैं? इंसान के लिए। ये इंसान की मादी तरक्की के लिए बनाई गई है। ऐसा नहीं होगा इंजीर खाने से आप अल्लाह के बहुत महबूब बन जाओगे। इसका मादी जिंदगी से ताल्लुक है, रूहानी जिंदगी से डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है। और दूसरी चीज है कोहेतूर इंसान की रूहानी जिंदगी के लिए, कि अल्लाह ने मूसा को कोहेतूर पे बुला के हिदायत दी थी तौरात की शक्ल में, ताकि इंसान रूहानी लिहाज से भी सही ट्रैक पर चले। इंसान को 2 ही गाइडेंस की जरूरत है, मादी जिंदगी भी ठीक हो जाए, जिसमें सबसे बड़ी चीज क्या है, उसकी खुराक ठीक हो जाए। क्योंकि मादी जिंदगी में सबसे पहले आपकी क्या है? बॉडी। भाई आपकी सेहत अच्छी है, बेशक आप जहाजों में सफर ना करो, जहाज ना भी आजाद होते, सेहत अच्छी होती ज्यादा जिंदगी अच्छी होती। आपकी सेहत अच्छी हो जाए तो आपके पास दौलत ना भी हो, आप ज्यादा कामयाब लाइफ गुजार सकते हो। सबसे पहले जिस चीज को मादी जिंदगी में फोकस किया जाता है वो कौन सी है? अक्लमंद सारे यही कहते हैं ना, सबसे पहले सेहत को फोकस करो, गाड़ियों बंगलों को बाद में। आपकी टीबी के मरीज हो और आप बिजनेस क्लास में सफर करते हो हवाई जहाज में, तो क्या करना है भाई? क्या ख्याल है भाई? मैं भी यही बातें कर रहा होता हूँ यार। पैसा आए तो सबसे पहले क्या है? अपनी बॉडी पे लगाओ, सेहत सही करो। सेहत सही है ना, मंजी पे भी आपकी जिंदगी बालों से गुजरेगी, भैंसों के बाड़े में भी अच्छी जिंदगी गुजरेगी। सेहत सही नहीं है तो 1000 गज के बंगलों में और जापान और अमेरिका में भी आप टेंशन में होगे। तो अल्लाह ने इंसानी सेहत के लिए जो सबसे मुफीद ग़िज़ाएं थी, जिनमें अल्लाह ने जैतून और इंजीर का तस्करा किया, और फिर अल्लाह ने वतूर सीनीन कोहेतूर का, जो रूहानी जिंदगी का क्या है, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वहां बुला के तौरात दी थी। अल्लाह ने बराह रास्त अल्लाह हम कलाम हुए थे, जिसमें अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि इंसान रूहानी एतबार से सही कैसे हो सकता है। जिना से बचना है, माँ बाप की नाफरमानी नहीं करनी है, सूद से बचना है, झूठ से बचना है, रिश्तेदारी को जोड़ना है, तोड़ना नहीं है, मुआहदों को पूरा करना है, अल्लाह की इबादत करनी है। तो मादी हिसाब से भी सही ट्रैक पर इंसान जब चलेगा और रूहानी हिसाब से भी। और तीसरी वहाद अल बलदिल अमीन, ये आयत में मुझसे छूट गई थी, वहाद अल बलदिल अमीन, और इस मक्का जो अमन वाला शहर है, अल्लाह ने उसकी भी कसम उठाई, क्योंकि मक्का भी वही का क्या है? मरकज है। 2 ऐसी जगह दुनिया में खानदानी है जहां जिस शान से वही नाजिल हुई है, तीसरी जगह उस शान से वही नाजिल नहीं। एक मक्का में कुरान नाजिल हुआ, कुरान का ज्यादातर हिस्सा, और एक कोहितूर पे जहां अल्लाह बराह रास्त मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुए। तो 2 अल्लाह ने मादी नेमतों का जिक्र किया जो इंसान की मादी जिंदगी को ठीक करने में मुआविन और मददगार बनती हैं, और 2 वो प्लेसेस का, वो जगहों का जिक्र किया जहां वही आई है, जिस वही ने इंसान की रूहानी जिंदगी को ठीक किया है। तो अल्लाह कहते हैं ये 4 चीजें देख लो तो पता चल जाएगा कि वाकई हमने इंसान को बड़ा ही खानदानी बनाया है, जिसके लिए ग़िज़ाएं इंजीर और जैतून पैदा की जा रही है, और जिसकी हिदायत के लिए मक्का और कोहेतूर पर इंतजाम किया जा रहा है। ये प्रोटोकॉल किसी और मखलूक को नहीं दिया जा रहा। समझ में आ रही है बात? लेकिन फिर आगे अल्लाह ने क्या फरमाया, वत्तीनी वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन। अल्लाह कहते हैं बनाया तो हमने बड़ा मुअज़्ज़ज़ था, लेकिन फिर हमने ही क्या किया, इंसानों को सबसे बदतरीन मकाम पे ले गए। हम ले गए का मतलब क्या है, यानी इनकी हरकतों की वजह से बनाया तो अशरफुल मखलूक़ात, जिसके लिए ग़िज़ाओं में इंजीर और जैतून पैदा की। इससे भी पता चलता है कि हम अपनी ग़िज़ाओं को ठीक कर लें। अल्लाह तो कस्में उठा रहे हैं इंजीर और जैतून की, और हम अल्लाह ने कस्में उठाई तो अल्लाह कस्में उठा के भी तो बता रहे हैं ना कि यार ये चीजें खाया करो, ये चीजें हैं ये जो तुम्हारे लिए मैंने पैदा की हैं। तुम आ गए बर्गर पे, तुम आ गए यार गैर मुस्लिमों से ना, जो अंग्रेज हैं, गैर मुस्लिम में खास तौर पे अंग्रेज। देखो तरक्की अगर अंग्रेज ना भी करते ना, मुसलमान कर लेते। तरक्की एक नेचुरल है, तरक्की हर कौम आहिस्ता आहिस्ता इंसान आगे ही जाता है। ये तो जो पहले चला गया तो उसने तरक्की के सारे वसाइल अपने हाथ में ले लिए, तो मुसलमानों की तो खिलाफत ही खत्म हो गई। अगर ना खत्म होती तो हम भी बहुत आगे जा चुके होते।
اصل بات ہے آپ نے دنیا کو دیا کیا ہے, وہ چیز دی ہے جو تو وہ تو دھونی تھی. چائے ہمارے ہاں ان لوگوں کے پاس سے آئی ہے, کافی کی عادت ہمیں ان لوگوں نے ڈالی ہے, سگریٹوں پہ ہمیں ان لوگوں نے لگایا, تمام نشے کی چیزیں مسلمانوں کی نہیں تھی, ان پہ ہمیں ان لوگوں نے ڈالا, فیملی سسٹم تباہ ان لوگوں نے کیا ہمارا. میں جاپان گیا نا, وہاں کے بوڑھے بوڑھے گوروں کو گالیاں دیتے ہیں, کہہ رہے ہمارا خاندانی نظام گوروں نے تباہ کیا, انگریزوں نے. تو یہ بڑی بڑی جو برائیاں آئی ہیں نا, برگر پہ ہمیں کس نے لگایا ہے؟ آپ کے باپ دادے برگر کھاتے تھے, ڈبل روٹیاں؟ ہم تو روٹی کھانے والی قوم تھی, ہمیں غذائیں ہماری ان لوگوں نے چینج کی ہیں. کولڈ ڈرنک پہ ہمیں کس نے لگایا ہے؟ ہمارے باپ دادے تو لسی پیتے تھے, کولڈ ڈرنک کون لے کر آیا ہماری سوسائٹی میں؟ تو ہر چیز گوروں کی اچھی نہیں بولا کرو, گورے اچھے, گوروں نے ایکچولی سارا بیڑا غرق پروگرام جو ہمارا جو بیڑا غرق ہوا ہے وہ کس کی وجہ سے ہوا ہے؟ ان گوروں کی. اور یہ جو سسٹم ہے یہ بھی انہی کا دیا ہوا ہے. تو سارا اپ گریڈنگ جو سسٹم ہے نا, اپ گریڈنگ سسٹم, وہ وہاں سے آ رہا ہے. تو پورا ہی سسٹم ہی چل رہا ہے اس وقت دنیا میں. تو پیچھے تانے بانے وہ ہم پہ مسلط ہوئے ہوئے ہیں. وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہم لوگ ترقی کریں, وہ ہمیں پیچھے ہی رکھنا چاہتے, وہ چاہتے ہیں لڑتے رہیں بیٹھ کے. تو یہ اتنا نہیں گوروں کی جو ہے نا متاثر ہوا کرو. ہمارا سارا نظام, ہماری جب حکومتیں ہندوستان میں جو تھی تو اس وقت ہماری ترقی تھی, جو ہماری خلافتیں تھی اس وقت ہمارے کیا حالات تھے, یہ تو سارا ان لوگوں نے برباد کیا ہمیں, اور ہمیں اٹھنے بھی نہیں دے رہے. یہ اپنے لیے ان کے اصول کچھ اور ہے بھائی, ہمارے لیے اصول کچھ اور ہیں. تو اتنا زیادہ اپنے آپ سے بدگمان نہ ہوا کرو, اتنے برے نہیں ہے جتنا ہمیں برا بنا کے دکھایا جاتا ہے. تو میں بات کیا کر رہا تھا, جلدی سے بس بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. ہاں, تو اللہ نے قسم اٹھائی, وتینی والزیتونی وطور سینین وہذا البلد الامین. اللہ کہتے ہیں میں نے اس کی مادی صحت کا بھی انتظام کیا, اس کے لیے انجیر اور زیتون پیدا کیا میں نے, اور میں نے اس کے لیے روحانی صحت کا بھی انتظام کیا, جس کا گواہ مکہ اور کوہ طور ہے. کیسے کیسے پیغمبروں کو بلا کے کوہ طور پہ ہم کلام ہوا, موسیٰ کو اللہ نے کہا کہ یہ کرو, یہ نہیں کرو. اور یہ بات یاد رکھو, داڑھی کی ویلیو اسلام میں کم نہیں ہے. آج بھی تورات میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے موسیٰ کو کوہ طور پہ بلا کے کہا کہ اپنی قوم سے کہنا کہ داڑھی مت کاٹو. تبھی یہودیوں کی اتنی بڑی بڑی داڑیاں ہم نے دیکھی ہیں. ہمارے مذہبی اسکالر ماڈرن ہو گئے کہ داڑھی ہی کا انکار, آپ نہیں رکھتے توبہ استغفار کرو, لیکن انکار نہیں کر سکتے آپ. اسلام کو اپنے کلچر کی وجہ سے چینج نہ کرو, اسلام ویسے ہی ہے. تو یہ اللہ کا حکم ہے, کیونکہ آپ کو آپ کی فطرت کو چینج کرنے نہیں دے گا اسلام آپ کو. دیکھو آج کل لڑکے لڑکی نما آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں, تو اسلام اس کی پرمیشن دیتا ہے. گھوڑے کے پاس تو کوئی ہدایت نہیں, کہتے ہیں ان کی نجی لائف ہے, جیسے چاہے بال کٹائیں, جیسے چاہے یہاں بالیاں ڈالیں, جو مرضی کریں. لیکن اسلام نے پابندی لگا دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, ان مردوں پر لعنت ہے جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, ان عورتوں پر لعنت ہے جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں. تبھی تو عورت کے لیے بال چھوٹے کرنا پسندیدہ کام نہیں ہے, کیونکہ چھوٹے بال کس کے ہوتے ہیں؟ مردوں کے ہوتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہو آپ کے تو بڑے بال ہیں, تو اتنے چھوٹے عورتوں کے نہیں ہوتے. اب اس سے زیادہ تھوڑی بڑے ہو سکتے ہیں, کتنا بڑھا لیں گے آپ؟ بڑھانا بھی چاہو تو یہاں تک نہیں پہنچتے. تو یہ اللہ نے پروٹوکول پیکج عورت ہی کو دیا ہے کہ اس کے بال بڑے ہو سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ عورت کی خاصیت ہے. اب وہ بال کٹائے گی تو شریعت اس کو پسند نہیں کرتی. تو جو ہے نا اس کو ویسے ہی رہنا چاہیے. آدمی ہے تو پورا آدمی نظر آئے وہ. تو یہ ہائی اللہ ہوئی اللہ والا جو اسٹائل, ایسے ایسے ہیجڑے ٹائپ کے ٹک ٹاک پہ ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں نا, عجیب سے کھرچے ہوئے منہ آ رہے ہیں, عجیب سے. مرد ہے وہ چمک پٹیوں والے ساڑیاں پہنا ہوا ہوتا ہے, اور لوگ کمنٹس بھی کر رہے ہوتے ہیں واہ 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 ماشاءاللہ, یہ تمہارے دماغ خراب ہو گیا ہے. تو اللہ کا قہر ہے, اللہ کا عذاب آتا ہے بھائی. تو گورا تو کہتا ہے اس کی نجی زندگی ہے, جو مرضی کرو. ہم کیا کہتے ہیں بھائی, ہماری باڈی پہ ہمارا حق نہیں ہے. یہ کس نے بنائی ہے؟ اللہ نے. تو اللہ روحانی اعتبار سے ہمیں سیدھا رکھتا ہے. تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کہا کہ اپنی قوم کو کہہ دیں کہ داڑیاں, مرد داڑھی بڑھائیں. اور پھر اللہ نے ہمارے نبی کو بھی وحی کی, ہمارے نبی نے ہمیں بتایا کہ مرد عورت کی مشابہت اختیار بولو مت کریں, اور عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار مت کریں. تو ہر لحاظ سے اللہ نے گائیڈ کیا. پھر اللہ نے فرمایا جس کی گائیڈنس کا اتنا انتظام ہو رہا ہے اور مادی زندگی کے لیے انجیر اور زیتون پیدا کیے جا رہے ہیں اس کے لیے, تو اس سے پتہ چلتا ہے انسان کوئی چھوٹی موٹی مخلوق نہیں ہے. لیکن اللہ کہتے ہیں پھر ہم نے کیا کیا, اس کو بدترین مخلوق بنا دیا. وہ کیسے بنایا؟ اس کی حرکتوں کی وجہ سے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے بادشاہ سلامت کا ایک بیٹا ہو, شہزادہ ہو, بادشاہ اس کو بڑی زبردست شیروانی میں اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے, اور بڑے خوبصورت پروٹوکول میں, شاہی خاندان کا آدمی ہے, بڑے بڑے لوگ ملاقاتوں کے لیے آ رہے ہیں, لیکن اس کمبخت کو چڈی بنیان میں ہی گھومنے کا شوق ہے, اور یہ ملتا بھی جمعداروں سے ہے, اور بہت ہی اس کی عجیب. تو بادشاہ کیا کرے گا, ایک دن اس کو آگ کر کے نکال دے, کہے گا یار تو تیرے تو وہ اسٹائل ہی نہیں ہے جو شہزادوں والا اسٹائل ہوتا ہے, تجھے تو یہ عزت سمجھ میں ہی نہیں آ رہی.